बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। दुनिया में कहीं हो या ना हो, लेकिन पाकिस्तान में जो चीज नजर आ रही होती है वो दरअसल शराब होता है, और जो चीज नजर नहीं आ रही होती वही हकीकत है। और इसमें कोई शक नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट भी अपनी मर्जी का होने जा रहा है, बल्कि उसकी हैयत ही बिल्कुल तब्दील हो चुकी है। और मैं हैरान हूं कि शायद लेवल प्लेइंग फील्ड इसी का नाम है कि सुप्रीम कोर्ट भी मेरी हो, मुखालिफ कोई ना हो। मुझे इसके अलावा कौन सी चीजें जो नजर आ रही हैं, बहुत सी चीजें गैर मुतवक्के हो रही हैं, बहुत बड़ी तब्दीलियां नुमा हो चुकी हैं। जैसे मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का इस्तीफा तो समझ आता था ना कि उनका रेफरेंस उनके खिलाफ तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया, मगर उनके इस्तीफे की टाइमिंग, उसकी पुरअसरारियत शायद 2 साल बाद कभी मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब बता सके तो बता सके। 2 साल तक तो वो मीडिया पर बात करने से नहीं, सामने नहीं आ सकते, लेकिन वो पुरसराहियत रहेगी कि सुबह एक शख्स अपने ऊपर रेफरेंस का दिफा कर रहा हो और पाकिस्तान के एड़ी चोटी के वकला उसकी टीम का हिस्सा हो, और अचानक शाम के टाइम वो मुस्ताफी हो जाए। ये पुरसरारियत रहेगी। दूसरी चीज, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब का इस्तीफा, ये बिल्कुल ही अचानक था, किसी ने प्रेडिक्ट भी नहीं किया था कि वो इस्तीफा देंगे। हाँ, मैंने कल सुबह 6 बजे वाला जो आपके साथ था उसमें मैंने थंबनेल में लिखा था कि दूसरा इस्तीफा भी आने वाला है, ठीक है जी। लेकिन किसी बड़े ने ये प्रेडिक्ट नहीं किया था। और चंद रोज पहले काजी फायजीजा साहब ने इनके खिलाफ एक रेफरेंस था, उसको भी रद्दी की टोकरी में फेंका था, उसको भी बिल्कुल उड़ा के रख दिया था उन्होंने, इनके ऊपर रेफरेंस नहीं बनता। जस्टिस एजाजुल एहसन साहब की बात कर रहा हूं। और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ जो हो रहा था, और उस पर उन्होंने एहतजाज जरूर किया कि भाई एहतजाज भी किया, खत भी लिखा, इख्तलाफी नोट भी लिखा, ये सब चीजें बोले कि मेरी नजर में ये बिल्कुल चीजें समझ से बाहर है। तो एक अदद इस्तीफा इस मौके पे आ जाना, ये फिर समझ से बाहर है, इसकी पुरस्कारियत है। मुख्तलिफ खबरें चल रही हैं। हामिद मीर साहब ये कहते हैं कि जी 200 सफात पर मुश्तमिल एक अदद रेफरेंस उनके खिलाफ तैयार हो रहा था, जिस पर नाकाबिल तरदीद सबूत थे। उस रेफरेंस का उनको अंदाजा हो गया था, और उनको इस बात का मालूम हो गया था कि जिस तरह मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ऊपर ये चीजें चल रही हैं, जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक तरफा कार्रवाई करिए, इसी तरह उनके खिलाफ भी की जाएगी, इसलिए मैं इस्तीफा देना ज्यादा मुनासिब समझता हूं। लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मामला को चलाया जा रहा था, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने एहतजाजन इस्तीफा दिया है। तो बहरहाल जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे में दूसरे मुहर्रकात हैं, और वो भी हो सकते हैं, और जिसमें शरीफ खानदान, आपको पता है इस वक्त पाकिस्तान का सबसे ताकतवर तरीन खानदान है, और सबसे ज्यादा ताकतवरों के करीब खानदान है, और सबसे ज्यादा इस वक्त मौसर और काबिल कबूल खानदान है। तो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के बाद दावे किए गए थे, उनसे मुतलिक दावे किए गए थे, मरियम नवाज साहिबा ने जो दावे किए थे अपने जलसों में, वो सब सही साबित हो रहे हैं। वो मुतालबात करती थी, वो जो कहती थी वो सब के सब सही हो रहे हैं। उन्होंने कहा था तराजू का पलड़ा भारी हो, और उस तराजू के पलड़े के साथ वो ना जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के लिए ट्रक एक लेके आती थी, छोटा सा। वो कहती ये ट्रक वाला जब जाएगा तो तभी इलेक्शन होंगे। आपको सब याद होगा कि इलेक्शन की शर्त यह है कि ट्रक वाले जाना जरूरी है। और फिर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब का नाम तो परसों तरसों भी नवाज शरीफ साहब ने लिया था। तो इन सबको फारिग करना बहुत जरूरी है, फिर इलेक्शन होंगे। देखिए अब दोनों सुप्रीम कोर्ट में नहीं है, और एजाजुल एहसन साहब पनामा के, आपको पता है नवाज शरीफ साहब की सजा देने वाले उस बेंच के मॉनिटरिंग जज भी थे। तो कुछ शकुक शुबात वाली बातें तो थी। सुहेल बड़ाई साहब ने एक कॉलम लिखा था, उस वक्त हमने उसको सीरियस नहीं लिया, मगर सुहेल बड़ाई साहब बहुत से इशारे भी दे रहे होते हैं, बहुत सी बातें भी बता रहे होते हैं। और उन्होंने कॉलम लिखा जिसमें उस वक्त उन्होंने की कि जस्टिस एजाजुल एहसन के जो भाई हैं वो इत्तफाक फाउंड्री में मुलाजिम थे, और वहां से वो निकाल दिए गए। जिसके बाद अभी सुहेल बड़ाई साहब कह रहे हैं, उनको भी मियाँ साहब वगैरह ने बताया होगा, उन्होंने कहा उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन साहब की ना शरीफ खानदान से दुश्मनी हो गई, उनके खिलाफ हो गए थे। और फिर सऊदी अरब में हुसैन नवाज की स्टील मिल में भी ना जस्टिस एजाजुल एहसन के भाई साहब कुछ मॉनिटरिंग करते हुए पकड़े गए थे, कोई ऑडियोज वीडियोज बनाते हुए पकड़े गए थे। तो जज अरशद मलिक के साथ भी जो मुसलसल राब्ते में जो थे वो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब थे। तो शायद यही वो धमकियां हों, शायद यही वो चीज हो जो उनको कहा गया कि कर दें, इस्तीफा दे दें, नहीं तो हाँ जी। तो कोई ना कोई तो है भाई, तो ये सादी बात नहीं है। और यही बात नहीं है, अब तो सुप्रीम कोर्ट की हैयत ही बदल गई है बिल्कुल। वो कहते हैं लाइक माइंडेड सारे मामला पूरी की पूरी एक तरफ हो गई है, जो कहीं सत्य खैर है, एक मखसूस ग्रुप है जो उसमें रह गया। और मजीद दावे भी है कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, उनका इस्तीफा भी आ सकता है, ये दावे हैं।
کہا جا رہا ہے کہ ان کے استعفے بھی آ سکتا ہے، وہ بھی احتجاجن کر سکتے ہیں، اور نون لیگ سے دباؤ بھی ہے، یہ بتا ان کا سوشل میڈیا، نون لیگ کا آفیشیل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ اب جسٹس منیر اختر صاحب کو بھی مستعفی ہو جانا چاہیے۔ تو اس صورتحال میں قسمت کے دھنی بنے ہیں جناب وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب، قسمت کے دھنی بنے ہیں، اور پیچھے تھے، تیسرے نمبر پہ تھے، لیکن اچانک سے وہ فرسٹ نمبر پر آ گئے، کیونکہ ظاہری بات ہے مستقبل کے چیف جسٹس نے استعفیٰ دیا۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اکتوبر نومبر میں چیف جسٹس آف پاکستان بننے جا رہے تھے۔ یہ کوئی چھوٹا استعفیٰ نہیں ہے، یہ چیف جسٹس آف پاکستان کا استعفیٰ ہے، ٹھیک ہے، اور ان معاملات میں یہ استعفیٰ کوئی آسان حالات میں نہیں لیا گیا، یہ آسان حالات میں دیا نہیں گیا۔ صرف سوچیں اور پھر حیران ہو کہ یہ کیا ہوا ہے۔ پاکستان کے چیف جسٹس آف پاکستان جنہوں نے اکتوبر میں بنا تھا، انہوں نے یہ استعفیٰ دیا ہے، تو کس لیول کا دباؤ اور پریشر ہوگا، کیا چیز ہوگی۔ تو بہرحال ان کے اوپر جس کی بنا پر انہوں نے دیا، تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب اب 3 سال کے لیے چیف جسٹس بنیں گے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے یہ بھی ایک لمبا ٹینیور ہوگا، اور تو ظاہر بات ہے اب یہ تمام ہم خیال ججز ہیں، اور نواز شریف صاحب کی حکومت میں کم از کم اب جوڈیشری پر کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، اتنی بات سمجھ آ رہی۔ اور سپریم جوڈیشل کونسل میں منصور علی شاہ صاحب شامل ہو گئے، جسٹس یحییٰ آفریدی شامل ہو گئے، یعنی پوری کی پوری سپریم جوڈیشل کونسل اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ہے جناب، جس طرح کا مرضی کام کرے جی، یہ سارے ایک ہی ذہن کے لوگ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ہاں آپ دیکھیں آگے 2 جج کون سے آتے ہیں، وہ بھی ظاہر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی مرضی سے ہی آئیں گے، تو پوری خیر ہے، یعنی نواز شریف صاحب کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ تو آج سپریم کورٹ میں ایک اہم کیس تھی، کوئی شک نہیں، بلے کا نشان، جس کو ڈی بی بینچ نے جس پہ فیصلہ لیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کے حق میں پشاور ہائی کورٹ کے، تو ایک دن فیصلہ کیا جی کل، اور باقاعدہ اس کو چیلنج کیا، پہلے اعتراض ہوئے درخواست پر، پھر سپریم کورٹ میں درخواست قبول ہوگی، تو آج 9:30 بجے سپریم کورٹ پاکستان تحریک انصاف کے بلے کے نشان کے اوپر فیصلہ کرنے جا رہی ہے الیکشن کمیشن کی اس درخواست کے اوپر، اور کیونکہ الیکشن کمیشن نے ابھی تک، جب تک میں آپ سے بات کروں، ساری جماعتوں کو الیکشن کے نشان، انتخابی نشان الاٹ ہو گئے، ان کو الاٹ نہیں کیا، تو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا، سپریم کورٹ نے اپنے وقت کے مہنگے ترین وکیل کو رکھا ہے، مختوم علی خان صاحب کو، ٹھیک ہے جی، وہ وکالت کریں گے سپریم کورٹ کے۔ تو مختلف زاویے چل رہے ہیں، مختلف باتیں چل رہی ہیں۔ جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ نے بلے کا نشان لے لیا دوبارہ پاکستان تحریک کے حساب سے، اور پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم کرا دیا، تو پشاور ہائی کورٹ کے ججز استعفیٰ دے دیں گے کہ یہ تو اینڈی کر دی ہمارے ساتھ، اور اگر سپریم کورٹ نے بلے کے نشان کو انٹیکٹ رکھا تو چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ استعفیٰ دے دیں گے۔ تو بھائی یہ ساری باتیں چل رہی ہیں، یہ آج کا دن بھی بہت ہی عام ہے، ہاں جی بہت ہی عام ہے، سب چیزیں غیر معمولی ہیں۔ اب کمنٹ سیکشن میں کہتے ہیں سب چیزیں ریگولر لگ رہی ہیں، نہیں یار چیز غیر معمولی ہے، جب ہم کہہ رہے ہیں تو بات ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو بہرحال یہ سب چیزیں دیکھیں، چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دیتے ہیں یا پشاور ہائی کورٹ کے ججز دیتے ہیں، خبریں ساری چل رہی ہیں۔ آج جیل سے عمران خان صاحب نے اپنے وکلا کے ذریعے اہم پیغام دیا، انہوں نے کہا مجھے کمزور ثابت کرنے کے لیے اور رونے کا پروپیگنڈا کہ میں کو رویا ہوں، یہ باتیں ساری کی جا رہی ہیں، تو یہ باتیں ساری پھیلائی جا رہی ہیں۔ وکلوں کو کہا میں نے تو ڈیل نہیں کی، میں تو لندن بھی نہیں گیا، حالانکہ مجھے لندن جانے کا باقاعدہ طور پر آفرز بھی دی گئی، تو میں نے تو کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کی، میں تو کھڑا ہوں اور جم کے کھڑا ہوں۔ اور وکلا کو کہا آپ عوام کو جا کے بتا دیں کہ ان کا لیڈر بکنے والا نہیں ہے، جھکنے والا بھی نہیں ہے، اور ڈیل کرنے والا بھی نہیں ہے، رونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں نہایت خوش بھی ہوں اور مطمئن بھی ہوں جیل کے اندر۔ تو سر یہ چل رہا ہے، آج پھر عدالتی دن ہے، لیٹس سی، لیکن عدالت کے ججز کے اوپر بھی برے دن ہے۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگے کیجیے گا، بہت خیال رکھیں، اللہ